अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के स्पेशल प्रोग्राम में यौम तकबीर के हवाले से मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, आज यौम तकबीर बड़े ज़ोर शोर से मनाया जा रहा है। अवाम के अंदर भी एक मिली जज्बा जो है वो पाया जाता है। हम देखते हैं ये जोश और जज्बा, हम ये देखते हैं ये खुशियाँ। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, एक एटमी ताकत पाकिस्तान जो है वो ये इस मुल्क को एक बड़ा ही स्पेशल मकाम हासिल हुआ जब ये एटमी ताकत बना। ये पाकिस्तान हमारा पाकिस्तान, जिसमें हम ना कभी झुके, ना कभी हमने सर झुकाया और ना कभी आने वाले दिनों में झुकेंगे। हमने ये देखा कि पाकिस्तान इस्लामी मुल्क होने के नाते ये एक शर्फ हासिल हुआ इसे कि ये फर्स्ट इस्लामी एटमी ताकत है। और इसके साथ साथ पूरी दुनिया के अंदर जब एटमी ताकत आप बनते हैं तो बड़ा क्रिटिक्स, बड़ा एक हमें जो है वो बुराई का सामना या फिर हम कह सकते हैं कि एक निग्लेजिबल कंडीशन फेस करना पड़ती है। लेकिन पाकिस्तान ने ये सब कुछ किया सिर्फ पाकिस्तान की आवाम की खातिर, इसकी जमहूरियत की खातिर, इसकी खुशियों की खातिर, इसकी आज़ादी की खातिर। तो आज हम इसी खुशी के मौके पर एक स्पेशल प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। यहाँ पे ये भी कहना ज़रूरी होगा कि आज जो हम हैं, जिस चीज़ की हमने खुशियाँ 1998 में 28 मई को एटमी धमाका करके मनाई थी, आज हमें इसको संभाल के रखना है। इसकी खुशी को मनाना ज़रूर है लेकिन आने वाले दिनों के लिए तैयारी करनी है। तो ये स्पेशल प्रोग्राम इसलिए भी आज करना ज़रूरी था, ये स्पेशल नशिस्त आपकी खिदमत में लाना ज़रूरी थी कि आज हमें ये बावर करवाया जा सके एज अ नेशन हमें स्ट्रॉन्ग होने की, एक होने की ज़रूरत है और हम सब एक हैं, आज ये अहद करेंगे। सो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, जिन मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया है उनका तारुफ करवाते चलें। आज हमें ज्वाइन किया है कर्नल रिटायर्ड मुख्तार भट्ट साहब ने। आप डिफेंस एनालिस्ट भी हैं और एक्सपर्ट भी, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं हसन हबीब साहब, आप फॉर्मर एम्बेसडर हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं इम्तियाज़ फारान साहब, आप प्रेसिडेंट हैं कराची प्रेस क्लब के, जर्नलिस्ट भी हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो ऑल ऑफ यू। मैं मुख्तार साहब से प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी। कर्नल साहब प्लीज़ ये बताइए, सबसे पहले यौम तकबीर बनाया जा रहा है, बेसिकली हम जो ये मनाते हैं, उस वक्त प्राइम मिनिस्टर साहब नवाज शरीफ साहब थे और उस वक्त हमने ये देखा था कि बड़ा ही एक जोश जज्बा पाया जा रहा था। एक नारों की गूंज के अंदर ये एटमी धमाका किया गया था, पूरी कौम एक पेज पे नज़र आती थी। क्या मिस करते हैं आप आज के दिन और क्या मैसेज देना चाहते हैं लोगों को? और फर्स्ट ऑफ ऑल जब ये हुआ था तो ये क्या सिनेरियो था उस वक्त? देखें, सबसे पहले तो पाकिस्तान कौम को मैं मुबारकबाद पेश करूँगा। आज से सिल्वर जुबली मनाई जा रही है, बेसिकली 25 साल पहले ये वाक़या पेश हुआ था। देखिए, हमें देखना चाहिए कि हमें एटमी धमाका करने की ज़रूरत क्यों पेश आई, हमें एटमी मुल्क बनने की ज़रूरत क्यों पेश आई। उसकी वजह ये थी, आपको याद होगा कि जब हमारा ईस्ट पाकिस्तान अलहदा हुआ तो जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद जो हैं उन्होंने फिर ये देखा कि जब भारत एटमी ताकत बनने की तरफ जा रहा है तो उन्होंने 20 जनवरी 72 को एक मीटिंग कॉल की। मतलब ही इज़ नोन एज ए पायनियर ऑफ न्यूक्लियर प्रोग्राम हमारा। तो जब तक ये हमें हिस्ट्री नहीं थोड़ी मालूम होगी तो मतलब लोगों को पता नहीं चलेगा कि ये क्या ज़रूरत पेश आई। तो उन्होंने फ़ौरन ही एक मीटिंग कॉल की मुल्तान में और उन्होंने मुनीर अहमद ख़ान जो पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चेयरमैन थे, उनसे कहा कि मुझे एटम बम चाहिए 1976 तक तैयार करके दें। अच्छा, हाँ, ये उन्होंने उनको डेडलाइन दी। और साथ उन्होंने साथ एक बोर्ड भी बना दिया जिसमें सेक्रेटरी जनरल डिफेंस AGN काजी साहब थे, सेक्रेटरी डिफेंस जो थे वो गुलाम इसाक साहब और आगा शाहिद साहब मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से। उन्होंने कहा ये बोर्ड जो है ये आपकी तमाम ज़रूरियात पूरी करेगा। लेकिन आपको पता नहीं चाहिए, जब ये हम बनाते हैं एटम बम वगैरह, न्यूक्लियर आर्सेनल की इसकी तैयारी करनी थी तो उसके लिए फिसाइल मटेरियल चाहिए था। तो जब देखा शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो ने कि ये प्रोग्रेस स्लो है तो उन्होंने फिर इसको स्पीड अप करने के लिए डॉक्टर कदीर ख़ान ने उसको पता चला कि पाकिस्तान में मुश्किलात हैं तो उन्होंने एक लेटर लिखा उनको और उन्होंने फ़ौरन उसको एक्सेप्ट किया कि आप तशरीफ़ ले आएँ। तो उन्होंने आके फिर फिसाइल मटेरियल को बनाना शुरू किया क्योंकि बगैर यूरेनियम के तो ये इसका बन ही नहीं सकता ना। जी हाँ, बिल्कुल। वैसे इसके जो रूह रवां हैं सब प्रोग्राम के,
ان کا نام لینا ضروری ہے. وی اسٹارٹ فرام شہید ذوالفقار علی بھٹو, اس کے بعد اپنا ضیاء الحق کے بعد نواز شریف صاحب اور قدیر خان. میں نے جیسے پہلے آپ سے سارے سائنسدان وہ انجینئرز جس میں شامل تھے, ان سب کا بہت بہت شکریہ. اور اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل جہانگیر کرامت, یہ سب کی ایک اس میں تمام کاوشیں ہیں. اس میں خوبصورتی یہ رہی ہے کہ قطع نظر کے گورنمنٹ کون سی تھی, بے شمار جو جن کے لیے لوازمات ہیں, فنڈز ہیں, ریکوائرمنٹس ہیں, وہ ہر حکومت نے پوری کی. تو یہ مطلب کریڈٹ جاتا ہے. پھر ہوا کیا, 18 مئی کو 1998 کو بھارت نے ایک وہ دھماکہ کر ڈالا کہ اس میں تھا اسمائلنگ بدھا, اس کا نام تھا اسمائلنگ 1974 ہاں اسمائلنگ بدھا اس نے وہ کیا. تو اس کے اوپر پھر یہ پاکستان نے پھر انہوں نے بھی 28 مئی 98 کو جو ہم نے کیا ہے, دیٹ واز ان ریسپانس ٹو انڈیاز, جو انہوں نے 14 مئی کو کیا, 14 مئی کو کیا تھا. تو جب پاکستان نے ایٹمی دھماکہ کیا تو اس وقت سچویشن یہ تھی کہ کافی, آپ نے دیکھا ہوگا اگر آپ کو یاد ہو, اخبارات میں بہت کچھ آتا رہا, یہ کریں وہ کریں, تو سب کہہ رہے تھے کہ جی فوراً دھماکہ کریں. تو الٹیمیٹلی دی پرائم منسٹر ٹوک اے ڈیسیژن, اور آپ کو یہ بھی پتا ہے ان کو فون کال بھی آتی رہی, کتنی بار آتے بھی رہے, لوگ بھی آتے رہے, ایک ہفتے کے اندر 4-5 فون کال آئیں. تو اس کے بعد انہوں نے پھر اس نے کہا کہ نہیں بھائی میں تو آئی ول گو ود مائی پیپل, ان کی ریکوائرمنٹ ہے کہ میں کروں. یہ بیسیکلی انڈیا کو بیلنس کرنے کے لیے تھا. یہ ڈیٹرنس ہے ہمارے پاس, جو کہ انڈیا جو ہے وہ کبھی بھی زندگی بھر پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی میلی آنکھ سے نہ دیکھ سکے. حسن حبیب صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں سر, ایک ایز اے ڈپلومیٹ آپ نے یہ چیز فیس کی ہوگی, کنٹری ٹو کنٹری ہمارے بائلیٹرل ریلیشن ہوتے ہیں. جب پاکستان ایک اسلامک کنٹری اور پھر ایٹامک ایک طاقت بھی بن کر ابھرا سب کے سامنے, اور یہ تو لوگوں کے لیے, پوری دنیا کے لیے بڑا ایک سرپرائزنگ سچویشن تھی کہ پاکستان کی بھائی ایک تو ہوتا ہے نا کہ اتنی ہمت کہ یہ سامنے آ گیا, اور دوسرا یہ کہ ایک اسلامک کنٹری یہاں پر ایٹامک پاور بن گیا. سو ڈو یو تھنک دیٹ کہ بائلیٹرل ریلیشن میں ہمیں کوئی اس وقت ہم کہہ سکتے ہیں کہ اکیلا پن, یا پھر ہم بالکل لیفٹ اوور فیل کر رہے تھے, کچھ ایسا ہوا تھا؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو میں قوم کو مبارکباد دوں گا اتنے بڑے کام پہ. یہ ویپن آف ماس ڈسٹرکشن کے علاوہ ایک بہت بڑی ٹیکنالوجی ہے. فسائل مٹیریل کا بٹ صاحب نے ذکر کیا. فسائل مٹیریل کو افزودگی کے بعد 236 تک پہنچانا بہت بڑی ٹیکنالوجی. اس میں ڈاکٹر قدیر کا کنٹریبیوشن اور بے تحاشا سائنسدانوں کو, اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہمارے وہ سائنسدان جنہوں نے ڈیلیوری سسٹمز پہ کام کیا, چاہے وہ موبائل لانچرز تھے, چاہے وہ سیلوز کے تھے, یا ایئر کرافٹس ہم نے جو پروکیور کیے, میزائل بنائے. تو یہ ایک بہت بڑا کام تھا جو پاکستان جیسے غریب ملک یا چھوٹے لو ٹیکنالوجی ڈیولپنگ ملک سے ممکن نہیں تھا. جہاں تک اس کا سوال ہے کہ ہم دنیا میں اکیلے ہو گئے, میرا نہیں خیال کہ ہم پہ کوئی زیادہ رہا, بلکہ اس معاملے میں اگر میں تھوڑا سا فارن آفس کا رول بتاؤں تو جب انڈیا نے دھماکہ کیا تو ہم لوگوں نے 2 ہفتے بحث ہوئی. انڈیا میں دھماکے میں ٹوٹل 3 آدمیوں کو پتا تھا. ان پاکستان اٹ واز اے ویری ڈیموکریٹک پروسیس. اٹ واز این اوپن ڈیبیٹ, ہر آدمی پچ ان کر رہا تھا. سب سے خاموش میرے خیال میں فوج تھی. فوج نیو ایوری تھنگ بٹ دے ور کوائٹ. سب سے زیادہ ووکل فورن منسٹر صاحب ہمارے گوہر ایوب صاحب سب سے زیادہ ووکل تھے دھماکہ کرنے پہ, اور فورن آفس میں روز بحث ہوتی تھی کرنا ہے نہیں کرنا, اور رات کو 1:30 بجے تک بحث ہوتی تھی. Actually they were afraid of repercussions, کہ وہ consequences سے ڈر رہے تھے. ایسٹیمیٹ تھا, اور میرے خیال میں بالکل صحیح تھا کہ انڈیا کے ساتھ ہی اگر ہم دھماکہ کر لیں گے تو دونوں پہ 7 سینکشن لگیں گے, اور دونوں پہ 7 سینکشن اٹھ جائیں گے. اچھا, آپ کا جو اصل سوال تھا کہ لوگوں کا ریاکشن کیا تھا, میں اس وقت ایران میں تھا, تو کنٹریز کا جو آفیشل ریاکشن تھا وہ تو ظاہر ایٹمک دھماکے پہ پازیٹیو نہیں ہو سکتا, لیکن عوام جتنے خوش تھے, میں نے موروکو میں بھی دیکھا, میں نے ایران میں بھی دیکھا, اکثر جگہ مسلم ملکوں میں جہاں ہم جاتے تھے, وہ 2 جگہ تو میں نے سرو کیا ہے, وہاں عوام دے ور سو ہیپی. وہ انفیکٹ بہت سارے عرب ملکوں پہ پریشر پڑا. آفیشلز جو مسلم ممالک کے آفیشلز تھے, کیا پاکستان کو ذرا سی بھی آئسولیشن کا سامنا کرنا پڑا تھا؟ نہیں, مجھے نہیں لگتا ایسا کوئی خاص آئسولیشن تھا. یورپ میں تھوڑی سی فیلنگ آتی تھی کیونکہ انہوں نے پہ انویٹیشن وغیرہ روک لی تھی, لیکن 6 مہینے کے بعد پھر سینکشن اٹھ گیا اور پھر ہم لوگ نارمل حالات میں آ گئے. لیکن ہمیں جو
पब्लिक लेवल पे पजीराई मिली थी वो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी कि इवन मिनिस्टर्स, मैं नाम नहीं लूँगा, हम एक मीटिंग में गए तो उन्होंने ऑफिशियली तो जो लिखे पॉइंट्स उसमें कहा कि जनाब धमाका ज़रूरी नहीं था ये वो। उसके बाद उन्होंने जो जूनियर्स को हटा के हमें साइड में लेके गए और कहा कि आप पर्सनल मुबारकबाद कबूल करें। यानी ऑफिशियल्स जो थे पर्सनली वर सो हैप्पी, यही मोरक्को में हमें फीलिंग आती थी। तो इन अ वे वी क्रिएटेड समथिंग जो मुस्लिम उम्मा के लिए बहुत फ़ख्र की बात थी। ये नहीं कि इससे हम कोई तबाही, देखिए न्यूक्लियर वेपन को कभी भी इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, लेकिन जैसे कर्नल साहब ने बिल्कुल ट्रूली कहा ये सबसे बड़ा डिटरेंस। अगर ये ना होता तो कारगिल के वक्त जंग हो जानी थी, अगर ये ना होता तो 2019 में जंग हो जानी थी। इट हैज़ प्रिवेंटेड एटलीस्ट 3 वॉर्स। तो हमारे लिए ये बहुत ज़रूरी। और फिर देखिए हम लोगों ने न सिर्फ वेपन बनाया, हमने क्रेडिबल डिलीवरी सिस्टम्स बनाए, हासिल भी किए, खुद भी बनाए, बड़ा कॉम्पिटेंट है माशाल्लाह। और इसके अलावा हमने अपना एक सिस्टम क्रिएट किया जो बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड है। और सबसे जो अहम बात है, वी हैव अ सेकेंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी। अगर आज दुश्मन सारे हमारे नोन पॉइंट्स तबाह कर दे जहां हमने स्टोर किया है, तो उसके बाद भी हम आ सकते हैं। और ये कॉम्पिटेंसी में नो डाउट पाकिस्तान बहुत तो ज़्यादा हमने है टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से। हमें बड़ा फख्र करना चाहिए कि हमने अच्छे सिस्टम्स क्रिएट किए हैं जो हमारे अपने डिफेंस के लिए बहुत ज़रूरी थे। आइसोलेशन वगैरह इनिशियली शायद थोड़ी सी रही हो, लेकिन विद इन मंथ्स वी बाउंस बैक एज अ वेरी वाइब्रेंट, वेरी रिस्पॉन्सिबल कंट्री जिसने एक टेक्नोलॉजिकल ब्रेक थ्रू किया है। इससे पहले किसी डेवलपिंग कंट्री ने या इतने कम माली मुश्किलात को क्रॉस करते हुए लोगों ने ये हासिल किया हो। तो इट्स अ रियल अचीवमेंट और कौम को उसके लिए हमेशा फरहान साहब से पूछना चाहूँगी। फरहान साहब, एज अ जर्नलिस्ट मीडिया का बड़ा किरदार होता है जब खासकर ऐसे कुव्वत बन के जब पाकिस्तान सामने आया, दैट वाज द फर्स्ट टाइम, और ऐसी फर्स्ट टाइम चीज़ों को फेस करना, पहली बार ये हालात पैदा हुए। दूसरा ये कि पूरी दुनिया में एक गुड परसेप्शन बिल्डअप करना, ये बड़ा ज़रूरी होता है। अखबारात बड़े इस चीज़ के अंदर वोकल होते हैं, बड़े सामने आते हैं लोगों के कि एक अच्छा किरदार अदा होता है। तो जैसे ड्यूटी अफवाज पाकिस्तान की, जैसे ड्यूटी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की होती है, ऐसे ही ड्यूटी मीडिया की भी होती है। क्या समझते हैं आप, उस वक्त कैसा किरदार था और अब कैसा किरदार अदा करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पहले तो वही जैसे हमारे साथियों ने कहा, पूरी कौम को यौम तकबीर की मुबारकबाद। और देखें, इसमें हमारा हिस्सेदारी माहौल बनाने के साथ साथ ये भी है कि यौम तकबीर नाम भी हमारे सहाफ़ी ने दिया था, और जो आज तक मनाया जाता है सिल्वर जुबली जो हम यौम तकबीर की मनाए जा रहे हैं, मुजीबुर रहमान शामी, यानी एक बाकायदा कंपटीशन हुआ था और उसमें जो नाम चूज किया गया था वो हमारे जर्नलिस्ट कम्युनिटी की तरफ से था। नवाज शरीफ साहब ने ऐलान किया था कि कोई अच्छा सा नाम सजेस्ट किया जाए, तो उसमें बाकायदा वो था, उसमें तो हम उसमें हिस्सेदार हैं। यौम जब भी मनाया जाएगा तो हम जर्नलिस्ट कम्युनिटी उसके अंदर हिस्सेदार रहेगी। दूसरी बात जो कि हमारे मुख्तार भट्ट साहब ने, कर्नल साहब ने बहुत अच्छी बात कि किस तरह हुआ, हबीब साहब ने भी डिफाइन किया कि हम किन मराइल से गुजरे। उस वक्त भी मीडिया ने बहुत मुल्क के अंदर, मुल्क के बाहर माहौल बनाया था। उस वक्त काफ़ी सारे थे। देखिए, जर्नलिस्ट का एक और किरदार है। मशाहिद हुसैन सैयद साहब जो इस वक्त सेनेटर हैं, वो मुस्लिम अखबार के एडिटर हुआ करते थे। जब ये हुआ ज़ियाउल हक साहब का, जो ये बात की ना भट्ट साहब ने, देखिए आप बदतरीन मुखालिफ भी आप किसी को मुखालिफ समझते हो ना, अगर उसके कोई अच्छे काम है तो शरीयत आपको पाबंद करती है कि उसका नाम लें। ये जो भट्ट साहब ने शुरू से पूरी एग्जाइल में भी रहे और उनका लंदन अंदर होते थे मिलिट्री अताशी, उनकी ये जिम्मेदारी थी कि ये न्यूक्लियर के हवाले से दुनिया भर में जहां पर भी किताब अवेलेबल होती थी, रिसर्च बुक होती थी, तो वो पाकिस्तान को भेजा करते थे। उसके अंदर उन्होंने अताब भी साहब, राव इश्तियाक अली खान साहब उसके अंदर थे, वो हमें पूरी इसमें बताते थे जब जिंदा थे और हम बहुत छोटे, बताते थे कि किस तरह से हुआ क्या। हम अपनी हिस्ट्री को एडमायर नहीं करते, इंजॉय नहीं करते, हम उसको क्रिटिक करना शुरू कर देते। क्रिटिक बास चीजें नहीं होती। आप किसी हीरो को तो ये आप हमारी जो यंग जनरेशन है उनकी नशोनुमा के लिए और उनकी एक तरबियत के लिए ये आप इस तरीके से उनको एडवाइस करवाइए कि ये हमारे लोग हैं, हम इनकी बुराई नहीं करेंगे, हम इनकी इस्लाह तो कर सकते हैं लेकिन हर वक्त क्रिटिक्स करना ये जायज नहीं है। ये बोलना कि जनाब ये तो ऐसा हमारा सोशल मीडिया टाइप का एक टूल यूज कर लिया है व्हिच इज वेरी डेलिबरेटली बहुत ज्यादा होती है। देखिए, मैं भी 90 में डिफेंस कोरेस्पोंडेंट, अमित गुल साहब हमारे चीफ अंपायर होते थे और मैं उस वक्त जनरल
کرنل اسلم بیگ صاحب کا دور تھا، ہم اس کے بعد نکلے. اب دیکھیں نا، ایک سوشل میڈیا پہ ہم آپس میں گوسپ کرتے ہیں، یار یہ کیسا ایٹم بم ہے، ہماری حفاظت کے بجائے ہم اس کی حفاظت کریں. او بھائی کو تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اگر جو حبیب صاحب کہہ رہے تھے بالکل 100% صحیح ہے. اگر یہ ڈیٹرنس نہ ہو نا تو آپ کو آتے جاتے جو آپ کو تھپڑیل ہو آپ کو سمجھ نہیں آئے. چائنا کیوں اگر ہوتا ہے، چائنا کیوں جو 5 جو ہمارے ویٹو پاور والے ہیں کنٹریز، کیا وہ اکنامی میں مضبوطی کی وجہ سے؟ نہیں، ڈیفنس کی وجہ سے. کہ فرانس کو لے لیں آپ چائنا کو لے لیں، آپ سارے جو ہندوستان نے اگر کیا تو اس کو ٹیلی فون کسی نے نہیں کیا. ہم جب کرنے کے لیے تیاری کر رہے تو ہمیں ہر دنیا کا ٹھیکیدار ہمیں ٹیلی فون کر رہا تھا. کیوں کر رہا تھا بھائی؟ آپ نے پہلے ہندوستان کو کیوں نہیں روکا جب وہ 74 میں اس نے کاشن دے دیا تھا؟ پھر ایک اسلامی ایک ٹچ بھی آ جاتا ہے، اسلامی ٹچ بھی ہے، لیکن اسلامی ٹچ سے زیادہ یہ نا ہمیں دیکھیں اسلام کو آگے رکھے کہ جی اسلامی ملک کے بعد تو بھائی دیکھیں ہمیشہ سیاست تو کی جاتی ہے نا فرانس. بھائی چائنا تو کافر ہے، وہ اہل کتاب بھی نہیں ہے، اس کے اوپر کسی نے کیوں نہیں اعتراض کیا؟ فرانس میں بھی تقریباً اس ہے. تو یہ ہمیں سمجھنا پڑے گا ہماری نئی نسل کو بھی. آپ انجوائے کریں اپنی اس کو طاقت کو، اپنی ڈیفنس کو انجوائے کریں. ایسا نہیں وہ ٹھیک ہے اکنامیکل کنڈیشنز آتی ہیں، جب آپ مضبوط ہوں گے تو آٹومیٹک. اگر دیکھیں کسی ملک کا ڈیفنس، لوگ یورپ کی بھی مثال دیتے ہیں، ہم یورپ وغیرہ بھی آتے جاتے ہیں، یورپ میں اگر فوج نہیں ہے یا ان کا ایسا ڈیفنس سسٹم نہیں ہے تو ان کا کوئی ٹھیکیدار تو ہے نا. تو آپ پاکستان مضبوط ہے تو آپ سمجھیں یہ کوئی ہم خامخواہ ہواؤں میں بات نہیں کرتے کہ تمام اسلامی ممالک مضبوط ہیں. یہ اس طرح سے ہم بات کرتے ہیں کہ جو ایک پاورز ہوتی ہے. ایگزیکٹلی. اور یہ آج کا سلوگن بڑا ہی سیٹ ہے ہمارے آج کے موقع پر کہ نہ جھکے تھے نہ جھکیں گے. میں مختار صاحب سے پوچھنا چاہوں گی، مختار صاحب ڈو کامنٹ آن دیٹ کہ جو ہماری ینگسٹرز ہیں، ہماری جو نئی نسل ہے، ان کو بتانا بڑا ضروری ہے، ان کو باور کروانا یہ ضروری ہے کہ 1998 میں جو ہم ایٹمی قوت بنے تھے اس کا کیا مقصد تھا. دوسرا یہ کہ ہماری ہسٹری کو انجوائے کرنا، جیسے فرحان صاحب نے کہا، ایک 25 سال ہو گئے، آج کے دن جو ہم یہ منا رہے ہیں، یہ لوگوں کو بتا رہے ہیں، یہ ضروری بھی تھا. اب ہماری ینگسٹرز کے لیے جو تربیت ہوگی تو ان کو کیا چیز فوکس کرنا چاہیے؟ کیونکہ ابھی ہم نے تھوڑی اسی منتھ کے اندر تھوڑا سا ایک ایشو دیکھا ہے. آپ نے بڑا اچھا یہ سوال اٹھایا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس کے لیے اویئرنیس پیدا کرنے کے لیے آپ کو جو آپ کے جو سلیبس ہیں کنٹری کے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کے، ادھر اس کا پوری تفصیلات ہونی چاہیے. پاکستان جب بنا تو ہندوستان نے ہمیں قبول نہیں کیا. جی. ہمارے جو حصے کا سامان تھا، ملٹری ہارڈ ویئر یا جو پیسہ بنتا تھا، وہ بھی نہیں ہمیں دیا. یعنی کہ وہ بھی نہیں ہمیں دیا. اور ان کا تو یہ کہنا تھا کہ جی 6 مہینے کے بعد پاکستان جو ہے یہ واپس ہمارے پاس آ جائے گا، اس قابل ہی نہیں ہے کہ یہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکے. تو سب سے پہلی ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ملک کی ہسٹری تو مرتب کریں. آئی ہیو یٹ ٹو سی، میں نے پاکستان مطلب بنتے ہوئے دیکھا ہے، جھنڈی بھی اٹھائی ہے، نعرے بھی لگائے ہیں. میرا تو اس جنگوں میں بھی حصہ لیا ہے، بالکل تعلق ہے اس لوگوں سے. تو میں نے تو ایسی کوئی کتاب نہیں دیکھی جو مستند کتاب ہو جس میں لکھا ہو کہ بھئی پاکستان کیسے وجود میں آیا، پاکستان کو کیا تکلیفیں تھیں، پاکستان کے دشمن کون ہیں، ان کو کیسے ڈیل کیا. تو جب تک آپ دیکھیں نا، یا پھر یہ ہو سکتا ہے گورنمنٹ لیول کے اوپر کہ ڈاکومنٹری بنائی جائے اس کے اوپر، ایٹامک جو ہمارا سیٹ ہے، ڈاکومنٹری بنائیں، کم از کم وہ تو دکھائیں، اپلوڈ کر دیں. مطلب یہ کام تو ہو سکتا ہے نا. اگر آپ نے کتاب میں مختصر حال بیان کیا تو یہ ہے وہ ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کو آپ اویئرنیس پیدا کریں. جب تک اویئرنیس پیدا نہیں ہوگی ان کو پتہ کیسا چلے گا؟ وہ تو خوش ہوں گے کہ جی ہم ایٹمی طاقت ہیں، ایٹمی طاقت ہیں. بالکل ٹھیک ہے، جنہوں نے کہا جی خوشیاں منائیں، ایران میں تھے، بلکہ ساری دنیا کے جو مسلمان تھے وہ خوش ہوئے، ان کے لیے خوش ہوئے. ہاں. اور وہ ڈاکٹر خدیق خان آپ کو پتہ ہے وہ انڈر ڈیٹینشن رہے کافی عرصہ، کہ بھئی انہوں نے وہ انفارمیشن جو ہے اسلامی ملکوں کو بھی دی ہے. میں تو کہتا تھا سب اسلامی ملکوں کو دے دینی چاہیے تھی تاکہ ہر ایک ایٹامک پاور جو ہے وہ بن جاتی. تو اس میں جو ضروری امر ہے وہ یہ ہے دیکھنے کا کہ اب یہ فرحان صاحب نے اچھی بات کی ہے کہ جی ڈیفینس بالکل ہونا چاہیے، اس کے بغیر تو ہم کچھ بھی نہیں ہیں. لیکن ڈیفینس کو مضبوط کرنے کے لیے جو آپ کی اکانومی ہے وہ بھی بہت اسٹرانگ ہونی چاہیے. دیکھیں اکانومی کا مطلب کیا ہے؟ پیسہ.
पैसा का मतलब ये है कि हार्डवेयर आपने खरीदना है, चीज़ें खरीदनी है, जेब में पैसे होंगे तो हर जेब चीज में खरीदी जा पैसे होंगे तो अभी हम हर चीज आप खरीद अभी सकते हम हैं। लोग फाइनेंशियल क्राइसिस में हैं, सब कहते हैं, सबको मालूम है, कोई नई बात नहीं है। तो इसलिए वो साथ साथ चलाना पड़ेगा कि अगर हम अपने डिफेंस को मजबूत करना चाहते हैं तो हमें अपनी इकानमी को भी बहुत स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। इसाक साहब बार बार कहते हैं इंशाल्लाह हम स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। जब तक स्ट्रॉन्ग नहीं होगी तो डिफेंस की जो रिक्वायरमेंट्स हैं, अभी यहाँ भी मैं एक बात ज़रा करता चला जाऊँ जी, आपने देखा होगा अखबार में पाकिस्तान के डिफेंस बजट बहुत ज़्यादा है जी, वो इतना है फलाना है। लोगों को असल में कोई एजुकेशन देने वाला नहीं है। जैसे इस साल बजट 1563 बिलियन रुपीस था आर्मी का, ये डिफेंस का बजट। अच्छा, उसमें अब इसमें नेवी भी शामिल है, एयर फोर्स भी शामिल है और आर्मी भी शामिल है, ठीक है। तो आर्मी का तकरीबन बनता है कुछ 745 बिलियन रुपीस, ठीक है। लेकिन जो आर्मी के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, फैक्ट्रीज हैं, तो ये वहाँ से जो हम लोग टैक्स पे करते हैं, that runs into about 430 बिलियन रुपीस। तो वर्चुअली आर्मी जो है उसको आप 300 बिलियन दे रहे हैं, बाकी तो किटी में गवर्नमेंट में आ गया ना, इनकम टैक्स की सूरत में आ गया, टैक्सों की सूरत में आ गया। और फिर 80 से 90 हजार लोग जो हैं, 80 से 90 हजार लोग जो हैं वो काम कर रहे हैं इन इदारों में। मुझे अफसोस होता है कि जो लोग जो इसके ऊपर बातें करते हैं कि जी फौज जो है वो पैसे खा जाती है, बजट खा जाती है, यही तो एक खुदा का खौफ करे भाई, वो तो सबसे कम उनका है बजट, 13% बनता है ओवरऑल, ये है सूरत हाल। तो ये एक अवेयरनेस पैदा करने की ज़रूरत है एट ऑल लेवल्स। बात हो रही थी 28 मई की, जो लोग हीरोज़ हैं, जो लोग हीरोज़ रूल आउट नहीं करा जा सकता, उनको तो सामने लाना है सबके, और उनकी वजह से हमने उनको जैसे उन्होंने कहा कि जिसने हिस्सा डाला है उनको मतलब याद करना चाहिए आज के दिन, उनके बारे में फीचर लिखने चाहिए। कतई नज़र के हमें किसी की शक्ल पसंद नहीं है, वो एक अलग इशू है, लेकिन जिन्होंने इस मुल्क को, मुल्क के दिफा को इतना मजबूत बनाया है, इसको इतना ही हिम्मत दे दी है। लेकिन मैं आपको एक और बात बता दूं, आज भी जो वेस्ट है वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के खिलाफ है। लेट अस एक्सेप्ट दिस रियलिटी। वो किसी ना किसी तरीके से मतलब हमें नुकसान पहुँचाने के दर पे है। उसके लिए हमने बहुत सेफ गार्ड किए हुए हैं, हमारी हुकूमत ने किए हुए हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने किए हुए हैं। उसके लिए स्पेशल डिपार्टमेंट बनाया हुआ है, SPD, स्ट्रेटेजिक प्लान विजन है, वो उसको आर्मी कंट्रोल करती है, और वो इतना सिक्योर और सेफ है कि वहाँ पे मक्खी भी पर नहीं मार सकती, मतलब ये मैं बताना चाहता हूँ। तो इसलिए कौम को इस बात पे मतलब मुतमईन होना चाहिए कि देयर डिफेंस इज इन सेफ हैंड्स, और हमारा न्यूक्लियर सेट इज इन सेफ हैंड एंड नोबडी कैन हार्म इट। एग्जैक्टली इसीलिए हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए हमारी पाक फ़ौज का कि उन्होंने हमारा इतना ख्याल रखा और हमें सही से डिफेंस किया, जो कि हमारी ज़रूरत भी है। मैं हसन साहब से पूछना चाहूँगी, हसन साहब डू कमेंट ऑन दैट कि अब जो हमारे डिप्लोमेसी, जो एक डिप्लोमेटिक लेवल है, डिप्लोमेसी है जो पाकिस्तान की, डू यू थिंक कि अब आने वाले दिनों में जो मईशत के हवाले से थोड़े से मिसपरसेप्शन, जो मैं अगेन फरहान साहब से भी पूछा था, आपसे भी पूछूंगी कि इसको वाइप आउट करने की ज़रूरत है। नो डाउट बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब द यंगेस्ट फॉरेन मिनिस्टर, बड़े अच्छी से उन्होंने अब देखा है, अब यहाँ पे जो डिप्लोमेटिक इख्तियार किया गया है उसके अंदर हमने देखा कि अब जो एक आइसोलेशन नज़र आ रही थी 2020 में, इवन 2021 के स्टार्ट में भी, अब वो थोड़ा सा सब एक मिंगल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। हम रीजन में भी कारोबार कर रहे हैं, हम रीजन में भी दोस्तियां जो हैं वो अब कारोबार में बदल रही हैं। क्या समझते हैं आने वाले दिन कितने ज़्यादा खुशहाल होंगे? देखिए, जहाँ तक आइसोलेशन का ताल्लुक़ है तो हम आइसोलेशन से तो बाहर आ रहे हैं, और जो सबसे अहम इवेंट है जिसको हमें हाईलाइट करना चाहिए वो बिलावल साहब की जो तकरीर थी इंडिया में, और जिस पे रिएक्शन भी उन्होंने मीडिया में बहुत दिया, जिसका मतलब उनको बुरी लगी। वहाँ उन्होंने बैठ के अपना मौक़िफ़ बयान किया। रीजन में जहाँ तक ताल्लुक़ है, ईरान से हमारे ताल्लुक़ात दोबारा हैं, गवादर के लिए हम बिजली उनसे ले रहे हैं, हम मिडल ईस्ट में जगह जगह जा रहे हैं।
यूरोप में इवन हमारी एक्सेप्टेंस ज़्यादा है। हमारी जो पॉलिसी यूक्रेन वॉर पे थी, पेट्रोल ले रहे हैं, फ्यूल ले रहे हैं, यूक्रेन की पे न्यूट्रलिटी के बावजूद हम रशिया से पेट्रोल ले रहे हैं, और हम दुनिया को बताना चाहते हैं, बम्पर क्रॉप होगी सर। अब हम उन्हें बताना चाह रहे हैं दुनिया को कि जनाब हम हैं इंडिपेंडेंट, हम एक सब्जेक्ट पे न्यूट्रल हैं, लेकिन हमारी अपनी ज़रूरियात वीट और जो फ्यूल की है वो हम पूरी करेंगे, क्योंकि अगर हम नहीं करेंगे तो देखिए यूरोप ने सारा फ्यूल, सारी गैस तो उठा ली है मिडल ईस्ट के जो हमारे ट्रेडिशनल सोर्स थे। अब हम क्या वेनेजुएला जाएंगे ऑयल लाने के लिए जो महंगा होगा और इतना फ्रेट देना पड़ेगा। तो हमारे लिए अब ज़रूरी ये है कि हम न सिर्फ अपनी डिप्लोमेटिक वो करें, और जैसे इकॉनमी पे बात थी, हमें अपनी इकॉनमी बढ़ानी पड़ेगी और साइजेबल बढ़ानी पड़ेगी। उसकी वजह है कि अगर एक सर्टन अमाउंट इस वक्त 13 या 15 या 20 या जो भी परसेंटेज, अगर हमारी इकॉनमी का साइज बढ़ा होगा तो यही रेशो नीचे आ जाएगा कि जो हमारे डिफेंस की रिक्वायरमेंट्स हैं वो हमारे बजट का स्मॉलर पार्ट बन जाएंगे अगर इकॉनमी का साइज बढ़ा होगा। हम कुछ इस तरह से हमें कोई सीरियस कदम उठाने पड़ेंगे और बहुत डिफ़िकल्ट एक्शन लेने पड़ेंगे ताकि हमारे जो इस वक्त जो हम एक इकोनॉमिक रट में फंस गए हैं कई सालों से, इससे हम बाहर आएँ और हम अपने आवाम के लिए भी और अपने मुल्क की सलामती के लिए। देखिए एक बड़ा लेसन ये है कि वो मुल्क जिन्होंने डिफेंस पे तवज्जो नहीं दी थी उनमें यूक्रेन शामिल था। यूक्रेन ने अपने सारे न्यूक्लियर असेट्स जो थे अंडर इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन रशिया के हवाले कर दिए थे। अगर उसके पास जो उसके ओरिजिनल थे उसका आधा भी होता तो कोई मुल्क उसकी तरफ ना देखता। तो हमें अपने असेट्स की भी हिफाजत करनी है, हम लेकिन सबसे इम्पोर्टेंटली इन असेट्स को रेगुलरली मॉडर्नाइज करने के लिए हमें बहुत पैसा चाहिए और वो हमें आना है इकॉनमी से। तो हमें इकॉनमी पे तवज्जो देना है। आपकी इकॉनमी ठीक होगी, आपका इमेज ऑटोमेटिकली बेहतर हो जाएगा। अगर आप रोज़ पैसा मांगने जाएंगे डिफरेंट मुल्कों में तो चाहे आपकी डिप्लोमेसी कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, आपके मुल्क का इमेज ठीक नहीं होगा। हमें बिजनेस मांगना है, हमें पैसा नहीं मांगना। हाँ बिल्कुल सही है, हम इज्जत से अपना बिजनेस मांगें, वर्ल्ड इकोनॉमी में अपना शेयर हासिल करें और अपने लोगों की लाइफ स्टाइल बेहतर करें, और ताकि हमारे लोग जो हैं उनकी तालीम बेहतर हो, टेक्नोलॉजी में बेहतर हो। इसी से मुल्क पहचाने जाते हैं। अगर आप लेबर एक्सपोर्ट करने पे ही लगे रहेंगे थ्रू एम्बेसी या थ्रू गवर्नमेंट तो कभी भी आपके मुल्क का अच्छा इमेज नहीं जाएगा। चले सर, ये तो फिर एक कारोबारी बात हो जाएगी, लेकिन ये लेबर एक्सपोर्ट करना इज नॉट अ राइट वर्ड, दिस इज कॉल्ड रेमिटेंसेस। हमारे मुल्क में एक तरफ है हमारी एक्सपोर्ट, एक तरफ है हमारे पास हमारे जो है वो रेमिटेंसेस, और दूसरी तरफ हमारी इम्पोर्ट जिसका साइज बहुत बड़ा है। तो मैं नहीं चाहती कि ये कारोबारी डिबेट बने, लेकिन अगेन रेमिटेंसेस भी हमारी नीड है, इट्स नॉट लाइक ब्रेन ड्रेन। ठीक है, नहीं रेमिटेंस आपकी नीड है, लेकिन रेमिटेंस भी चैनलाइज नहीं हुई। हमें साल में पिछले चंद सालों में 22-24 बिलियन तक रेमिटेंस में आया। डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, बट आप उनको भी नहीं रोकना चाहते। वो प्रॉपर चैनलाइज भी तो नहीं हुई। हाँ, चैनलाइज करने की जरूरत है, उनकी पेमेंट सिस्टम को चैनलाइज करने की जरूरत है। हुंडी का कारोबार ज्यादा हो रहा है। एग्जैक्टली मैं इस चीज के ऊपर फरहान साहब से ही चाहूंगी कि वो भी कमेंट करें। और दूसरा ये कि फरहान साहब आपने गुफ्तगू सुनी है, मुख्तार साहब की भी और हसन साहब की भी, दोनों का जो एक गुफ्तगू का महव है वो यही है कि हमें कोशिश करनी है अपने मुल्क को आगे बढ़ाने की, बाय इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू, बाय डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू और बाय एज अ नेशन, कि हमें वहाँ भी स्ट्रॉन्ग करने की, एक होने की ज़रूरत है। आप क्या समझते हैं ये कितना अरसा दरकार होगा कि हम खास कर एज अ नेशन पहले स्ट्रॉन्ग हो जाएं? कहते हैं ना स्टेप बाय स्टेप चलना है, तो स्टेप बाय स्टेप हमें कितना वक्त दरकार होगा कि हम इन सब चीज़ों पर काबू पा लें? देखिए, हम एक नेशन की जो डिबेट करते हैं मैं उसको मानता नहीं हूँ। हम एक नेशन हैं, मैं उसको नहीं मानता। उसकी वजह ये है, मैं सिंधी हूँ, मैं कहता हूँ मेरे बाप का नाम सिंध है और मेरे दादा का नाम पाकिस्तान है, और मेरा ख़ानदान मेरे दादा से बना है कि मेरे वालिद पैदा हुए, मेरा चाचा पैदा हुआ, मेरा ताया पैदा हुआ, मेरी खाला है मेरी, या जो उसमें है। तो हमें एक नेशन, हमें ये डिबेट उसमें नहीं कर। और दूसरा वो जो कहते हैं ना बिजनेस में हम बात करते हैं कि नेचर कैन नॉट बी चेंज, जो ये एक बड़ा वो है मकोला, तो बिल्कुल है। इस पर भी हमें मैं तो हमेशा ये बात करता हूँ, बार बार कहता हूँ कि पाकिस्तान की इकनॉमी, एक तो देखें 5 साला मनसूबा आपने क्यों ख़त्म कर दिया। 5 साला मनसूबा हमारे यहाँ अब नहीं बन के आ रहा, जो माजी में वो बहुत तरक्की, बहुत वो बनता था, जो दौर तक देखें आप काफ़ी सारे। और दूसरी बात ये है कि देखें, मैं तो ये समझता हूँ लैक ऑफ प्लानिंग राइट नाउ, ये भी है। लेकिन क्यों अचानक, मैं ये कहता हूँ कि पाकिस्तान की इकोनॉमी कंटिन्यू एक प्रोसेस होना चाहिए। उसके लिए भले चार्टर ऑफ इकोनॉमी जो है, भले शहबाज शरीफ ने पेश किया, लेकिन आप उससे हट के चार्टर ऑफ जो इकोनॉमी है उसकी बहुत ज़रूरत है। और दूसरा ये, आपके पास 4 ऐसी अक़वाम हैं,
ان کے حوالے کریں بزنس. اگر IMF 6 مہینے کے بعد آپ سے لون نہ لے رہا ہو, میں کہتا ہوں یہ پاکستان کی جو اکنامی پالیسی ہے, جو اکنامی جو طریقہ کار ہے, مارواڑی ہمارے پاس موجود ہیں, پنجابی سوداگران دہلی ہمارے پاس موجود ہیں, چنیوٹ کمیونٹی ہمارے پاس موجود ہے, ہمارے پاس گجراتی میمن موجود ہیں. دنیا کی بیسٹ جو ہے یہ جو بزنس کمیونٹی کہلاتی ہیں, ان کے ہاتھ میں دیں آپ ساری چیزیں. اور دوسرا جو ہم ایک رونا ہمارے یہاں ایک سوشل میڈیا پہ اور ایک دوسرے میں ہم تباہ ہو گئے. دیکھیں کوئی بزنس مین اس کا بزنس لاس میں بھی جا رہا ہو, کبھی آپس میں بیٹھ کے یہ نہیں کہتا میرا بزنس لاس میں جا رہا ہے. موت سے پہلے موت کا ڈر مار دیتا ہے وہی نا, اور وہ آپ آخری تباہ کر دیتا حد تک, آخری سانس تک لڑیں. کہ آپ اپنے کاروبار کی, آپ اپنی شاپ کی, آپ اپنی فیکٹری کی خود ہی برائی کریں گے, یار بزنس ہی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, تو آپ ڈیموٹ ہوتے چلے جائیں گے. تو ہمیں ہر چیز میں ایک اچھی ہوپ کے ساتھ گفتگو کرنی چاہیے. اچھا, اتنی ڈیمورلائزیشن پیدا کر دیتے ہیں سوشل میڈیا پہ کہ آپ دوسرے ملک کے آگے جو دوسرا پاکستانی, جو اوورسیز پاکستانی, وہ کیسے ڈیفینڈ کرے گا اپنے ملک کو کہ یہ تو آپ کے ملک کے لوگ کریں. کرتے تھے ایک چینل پہ بزنس پلس اس کے اوپر, اور ہماری بزنس کمیونٹی لوگ بھی بعض جو ہے نا برا مانتے ہیں, وہ کرتے ہیں. ایمانداری سے بتائیں کورونا میں کوئی ایک بزنس مین مجھے بتا دیں تباہ ہوا ہو, لاس ہوا ہو. ٹرپل جو ارب پتی تھا اب کھرب پتی بن گیا, جو کروڑ پتی تھا ارب پتی بن گیا. شکر ادا نہیں کرتے, منافع کے اندر نقصان کو کہتے ہیں نقصان ہو گیا. ایسا نہیں ہے. اور پاکستان میں مہنگائی نہیں ہے, پاکستان میں ویجز کم ہے. ویجز بڑھانے چاہیے, ویجز بڑھائیں گے آپ ساری چیزیں. ویجز بڑھانے کو آپ تاریخ روڈ پہ چلے جائیں, تاریخ روڈ پہ مجھے ایک بتا دیں کوئی شاپ بند ہوئی ہو اور آپ اس سے گفتگو کریں گے, یار کورونا میں تباہی ہو گئی, ٹیکسوں نے مار دیا, اب یہ کر دیا. بھائی تم ایک دکان سے 3 دکان پہ چلے گئے, ایک ریسٹورنٹ سے آپ کے 4 ریسٹورنٹ ہو گئے. تو ہمیں صبر شکر پہ ریسٹورنٹس کی بھی چین ہو گئی ہے, جس کے ایک ریسٹورنٹ سے ہی از رائٹ کہ ان کے 4 ریسٹورنٹس ہو گئے. چائے ہوٹل کراچی میں نے سروے کروایا تھا, میں پیکج بھی اس میں بنوایا تھا. اس وقت 48,000 مختلف ایریاز میں, اگر ٹوٹل آپ ملائیں گے کم سے کم کراچی میں چائے کے ہوٹل 3 سے 3.5 لاکھ ہیں, اور جو رات بھر 3 بجے تک چلتے ہیں. ہمارے وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں سارے, اور پھر آپ جائیں تو بولے بزنس نہیں ہے. دیکھیں اور سرکاری زمین پہ کاروبار ہے, سرکاری زمین پہ فٹ پاتھ آپ کا روک دیں گے, ساری چیزیں ہوں گے, اور ٹیکس نہیں ملتا اس میں ساری چیزیں. اور دوسرا ٹیکس دینے کو راضی نہیں ہے. ہاں, اور میور آپ ٹیکس دے رہے ہوتے ہیں. آپ جائیں تو اگر فیملی کے لیے آپ نے کوئی شاپنگ کرنی ہے, وہ پتہ چلا جی اتنے پیسے اتنا ٹیکس. سیلری سب سے پہلے ٹیکس کٹ کے ملتی ہے, سب سے پہلے سیلری کا ہی آپ دیکھ لیں. اب جو نہیں دے رہے وہ انجوائے کر رہے ہیں, جو دے رہے ہیں وہ بیچارے کریں. تو ہمیں انجوائے کرنا چاہیے. میں تو یہ کہتا ہوں ہماری بزنس حالات, اکنامی کے حالات ٹھیک ہے, مانا نہیں ہے صحیح, لیکن اس طرح بولنے سے, اس طرح کرنے سے ہو جائے گا. آپ آگے کچھ بھی کریں, اپنا حصہ ڈالیں, منہ سے اچھے الفاظ نکال کے ڈالیں, لیکن ڈالیں اپنا حصہ. جو ہے ٹیکنیکل کالجز بنایا کرتے تھے, اسکول, اب کہاں ہیں لوگ. بھائی آپ اگر ٹیکنیکل جو انسٹیٹیوٹ بنائیں گے, آپ کا اسٹاف آئے گا, آپ کے لوگ تیار ہو گئے. آپ سر وہ بھی ہیں, اسکلز بن رہے ہیں, کچھ نہ کچھ سرکاری ہے, پرائیویٹ اب چھوڑ دیے لوگوں نے. پرائیویٹ, ایگزیکٹلی پرائیویٹ توجہ دینے کی ضرورت ہے. میں مختار صاحب سے اگین پوچھنا چاہوں گی. مختار صاحب, یہ دیکھیں باتیں جو اچھا ہے, بڑی اچھی باتیں کی ہیں فرحان صاحب نے. ہاں, مسالے دار اخبار کی سرخیوں کی طرح. لیکن پریکٹیکلی کیا ہے, پریکٹیکلی یہ ہے کہ ایک سلیکٹڈ پیپل ہیں, گروپ ہے, جو کہ یہ آپ کو نظر آتا ہے ہوٹلوں کے آگے پیچھے باہر بیٹھے ہوئے. گورنمنٹ نے اناؤنس کیا کہ منیمم سیلری جو ہوگی ایک آدمی کی وہ 25,000 ہوگی. مجھے آپ 15,000 بھی نہیں ملتے ہیں ان کو, ایکچولی 15 نہیں ملتے. میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو انوالو مائی سیلف انٹو ایکڈیمک ڈسکشن, آئی نو اٹ. مجھے پتہ ہے نا, لوگ آتے ہیں بھیک مانگنے آتے ہیں, پڑھے لکھے لوگ, ان کو جابس نہیں ہیں. اور آپ نے جو عام کوئی ان کو بتا دیں, بجٹ بنا کے بتا دیں, 50,000 میں آپ بھی بجٹ بنا کے بتا دیں, تو میں جو سزا دیں گے میں قبول کرنے کو تیار ہوں. دیکھیں بات یہ ہے, اٹس گڈ ٹو سے کہ جی وہ ہمیں یہ کرنا چاہیے, وہ کرنا چاہیے. پریکٹیکلی جو آدمی جس کی سیلری کم ہے وہ بہت پریشان ہے اس وقت. لیٹ اس ایکسیپٹ دا ریئلٹی. گورنمنٹ خود ایکسیپٹ کر رہی ہے, وزیر خزانہ خود ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ غربت بڑی ہے.